सीरीज, क्योंकि हम सब ने आदम, हव्वा, नूह, इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, यूसुफ, ईसा अलैहिस्सलाम और आदिन सिरातल मुस्तकीम। या अल्लाह हमें उस रास्ते पे चला जिस पे तेरे नेक बंदे को नबी चले। कोई चलता है, कोई भी नहीं। मेरा अल्लाह है। कुछ लोग इसको भगवान बोलते हैं, कुछ लोग इसको वाहिगुरु बोलते हैं और कुछ लोग इसको गॉड बोलते हैं। हम डीमोटिवेट फील कर रहे हैं। माँ कसम हमारा पढ़ने में मन नहीं लग रहा और ना ही हमारा कोई टाइम टेबल सेट हो रहा है और ना ही हमें यह पता चल रहा है कि हमने लाइफ में आगे जाना कहाँ है। हमारा गोल सेट नहीं हो रहा। आप सबके लिए एक मोटिवेशनल सीरीज लाता हूं, बट वो सीरीज प्रॉफिट सीरीज रहेगी। हमें उसने नूर से पैदा किया है तो नई स्पीशीज शायद पता नहीं फूलों से होगी, इत्रों से होगी, नई नई खुशबू से होगी, बट अल्लाह ताला ने आदम को एक रोटन बदबूदार मिट्टी से पैदा किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हो आप सब बच्चे अच्छे से होंगे। बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज कर रहे थे, सर हम डीमोटिवेट फील कर रहे हैं। माँ कसम हमारा पढ़ने में मन नहीं लग रहा और ना ही हमारा कोई टाइम टेबल सेट हो रहा है और ना ही हमें यह पता चल रहा है कि हमने लाइफ में आगे जाना कहाँ है। हमारा गोल सेट नहीं हो रहा। तो आप हमें अक्सर मोटिवेट कर दिया करो। तो मैंने भी जहन में ये सोचा, यार ये बात तो सही बोल रहा है, हर बच्चे की प्रॉब्लम तो है। इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप सबके लिए एक मोटिवेशनल सीरीज लाता हूं, बट वो सीरीज प्रॉफिट सीरीज रहेगी, क्योंकि हम अपने प्रॉफिट्स को बहुत अच्छे से जानते हैं। प्रॉफिट्स मतलब मैं एक नबियों की कहानी आपको सुनाऊंगा और उनमें से हम मोटिवेशन ढूंढने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमने अपने सब नबियों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ रखा है, बट आज कोई भी ऐसा इंसान नहीं है कि वो अपने नबियों के काम पे अमल करे। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। या अल्लाह हमें उस रास्ते पे चला जिस पे तेरे नेक बंदे को नबी चले। कोई चलता है, कोई भी नहीं। तो इसलिए मैंने सोचा यार आप सबको मोटिवेट किया जाए विद अ प्रॉफिट सीरीज या अपनी नबियों की सीरीज, क्योंकि हम सब ने आदम, हव्वा, नूह, इब्राहिम, इस्माइल, इसहाक, यूसुफ, ईसा अलैहिस्सलाम और आखिर में मोहम्मद और रसूलुल्लाह हमने नाम सुन रखे हैं, बट हम उनसे कभी मोटिवेट नहीं हुए। तो मेरा एक नया आइडिया था कि भाई बच्चों को मोटिवेट किया जाए विद द हेल्प ऑफ दिस प्रॉफिट सीरीज। तो शुरू करते हैं पहले प्रॉफिट से, दैट इज आदम अलैहिस्सलाम। हम सब के बाप, मतलब आप ये चीज सोचो कि हम सबके बाप एक नबी हैं, आदम हैं, तो हमें किसी से खौफ खाने की जरूरत नहीं है। बट उससे पहले मैं आपको अपने क्रिएटर से, अपने अल्लाह ताला से थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करवा देता हूं। देखो, अल्लाह ताला ऐसी चीज है जिसको हम शायद देख नहीं सकते, बट हम अल्लाह ताला को महसूस कर सकते हैं। दुनिया की हर एक चीज में सूरज से रोशनी आती है तो वो भी मेरे अल्लाह ताला की नियामत है। प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस होती है तो वो भी मेरे अल्लाह ताला की नियामत है। लाइट इज अ वेव, लाइट एक वेव फ्रंट की तरह मूव करती है तो वो भी मेरे अल्लाह ताला का एक करिश्मा है। आप खुद सोचो, मेरे दिमाग में जिस तरह से न्यूरॉन काम करते हैं, ये डिजाइनिंग करने वाला मेरा अल्लाह है। कुछ लोग इसको भगवान बोलते हैं, कुछ लोग इसको वाहिगुरु बोलते हैं और कुछ लोग इसको गॉड बोलते हैं। मतलब के देयर इज सम सुपर नेचुरल पावर, बट जिस भगवान को मैं मांगता हूं वो मेरा अल्लाह है। हम में से बहुत सारे लोग इसी नाम को अलग अलग लैंग्वेजेस में बोलते हैं। बट अभी मैं प्रॉफिट सीरीज पे हूं तो मैं इस चीज से बाहर नहीं जाऊंगा। मैं एक सीन आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, फिर उसके बाद हम आदम पे आएंगे। आदम से कई करोड़ साल पहले अल्लाह ताला ने बहुत सारी स्पीशीज को, मतलब अलग अलग स्पीशीज को, जितनी भी स्पीशीज दुनिया में आनी थी या किसी और प्लेनेट पे जानी थी, सबको एक लेवल पे इकट्ठा किया, या एक ग्राउंड मान के चलो इकट्ठा किया, जिसको हम बोलते हैं आलमे अरवा। वहां पे इकट्ठे हुए और अल्लाह ताला ने सब स्पीशीज को जन्नत भी दिखाई और जहन्नम भी दिखाई।
पहली बात, ये जन्नत जहन्नम का कंसेप्ट आप दिल में ना रखेंगे मुझे जन्नत में ही जाना है। बात समझ आई कि नहीं आई? आपको ये दिल में रखना है कि मुझे नेक बनना है, मुझे मीठा बोलना है, मुझे अच्छे से मेहनत करनी है। समझ आई कि नहीं आई? जन्नत खुद ब खुद मिल जाएगी। बात समझ आई कि नहीं आई? तो जब दिखाई सब स्पीशीज को, एक तरफ जन्नत एक तरफ जहन्नम, जन्नत में बड़े बड़े महल, मोती, हीरे, दरिया दूध के, फरिश्ते, मतलब नूर ही नूर जन्नत में, तो बड़े खुश होगी, हर स्पीशीज खुश हुई। ओ हो, बल्ले बल्ले बल्ले, मौजा ही मौजा। एक तरफ जहन्नम, जब जन्नम देखी तो बीच में सांप, बिच्छू, आग, फायर, लावा, ये कुछ था, तो डर गए लोग, गमगीन हो गए। एक को देख के खुश हुए, एक को देख के गमगीन हुए। अल्लाह ताला ने बोला कि यार ये जो जन्नत है इसमें जानने का एक रास्ता है। क्या रास्ता है? रास्ता ये है कि आपको सीधा काम करना पड़ेगा, चोरी से बचना पड़ेगा, बदकारी से बचना पड़ेगा, जना से बचना पड़ेगा, गीबत से बचना पड़ेगा। जो आज हम बात कर लेते हैं पीठ पीछे किसी की चीज छुपा लेते हैं, किसी के लिए बदगुमानी करते हैं, किसी को गाली देते हैं, इससे बचना पड़ेगा। और जन्नत का रास्ता क्या है, जहन्नम का रास्ता क्या है? चोरी करना, गीबत करना, बदकारी करना, जिना करना, मतलब और जितने भी बड़े बड़े गुनाह हैं वो करना, किसी का नुकसान पहुंचाना, किसी का कत्ल करना बेवजह, किसी का लैंड हड़प लेना। तो ये था। अब जब ये सारी चीजें समझाई गई तो अल्लाह ताला ने सबसे पूछा कि कौन है जो मेरे लिए इस सच्चे रास्ते पे चलेगा। किसी स्पीशीज ने हाथ नहीं खड़ा किया, बट देयर इज वन स्पीशीज दैट इज होमो सैपियन। उसकी रूह ने हाथ खड़ा किया, ऐसे अंग्रेजी में होमो सैपियन बोलते हैं, ऐसे हाथ खड़ा किया, अल्लाह मैं तेरे लिए इस रास्ते पे चलूंगा, मुझे जन्नत मिले या ना मिले, बट तू बोल रहा है तो चलूंगा। मेरे बाप ने यह वादा किया है, आदम की रूह ने, किसी स्पीशीज ने वादा नहीं किया। अल्लाह खुश हो गए, बोलते यार कुछ तो बात है इस रूह। उस दिन अल्लाह ताला ने वादा किया कि ए आदम की रूह, मैं तेरे से तेरे रिज्क का वादा करता हूं। क्या कहा? ए आदम की रूह, मैं तेरे से, एक इतना बड़ा क्रिएटर, मैं तेरे से तेरे रिज्क का वादा करता हूं। तू जहां भी जाएगा, अल्लाह ताला को पता था दुनिया पे आएगा, तेरा रिज्क का वादा मेरा। तू क्या खाता है, तेरी औलाद क्या खाती है, आज हम 900 मिलियन हैं, उन सब का वादा मेरे अल्लाह ने आप सबसे कर रखा है। तो इस रिज्क के पीछे भागना नहीं है। फिर ये स्टोरी हुई, मतलब अल्लाह ताला इस रूह से बड़ा खुश था। ये वैसे ही था जैसे हम पिकनिक में जाते हैं तो खाने का वादा आपकी माँ बाप करते हैं ना, वैसे ही अल्लाह ताला ने हमारे खाने का जिम्मा लिया हुआ है। तो परवाह नहीं करनी कि रिज़्क मिलेगा या नहीं मिलेगा। समझ आया कि नहीं आया? अब देख, जब अल्लाह ताला ने सोचा कि मैंने एक नई स्पीशीज बनानी है, उससे पहले अल्लाह ताला ने और भी बहुत सारी मखलूकात बना रखी थी। जिन और फरिश्ते हमसे भी पहले थे, आदम से भी पहले थे। दुनिया पे राज जिन्नों का था और जिन्नों का राजा था इब्लीस, जिसे आज आप शैतान के नाम से जानते हो। अल्लाह ताला ने एक रोज ये ऐलान किया कि मैं एक नई स्पीशीज बना रहा हूं, एक नई मखलूक बना रहा हूं, एक नई स्पीशीज। तो सारे फरिश्ते बोले अल्लाह तो कारसाज है, हमें उसने नूर से पैदा किया है, तो नई स्पीशीज शायद पता नहीं फूलों से होगी, इत्रों से होगी, नई नई खुशबू से होगी। सारे बात करने लगे, बट अल्लाह ताला ने आदम को एक रोटन बदबूदार मिट्टी से पैदा किया, उसका पुतला बनाया। तो फरिश्ते आए, देखने लगे तो हैरान हो गए कि यार अल्लाह ताला हर एक चीज पे काबिज है, वो कुछ भी कर सकता है। अगर उसने हमें नूर से पैदा किया है तो ये मिट्टी से भी कोई नई स्पीशीज बना सकता है। ओके, डन।
40 साल तक आदम का पुतले को ऐसे ही रखा गया। हर फरिश्ता, हर जिन्नात आता था, देखता था, और ये अल्लाह ताला से कहने लगे, फरिश्ते देख के कहने लगे कि अल्लाह ताला तो ये रूह तो बना रहा है, या ये नई मखलूकात तो बना रहा है, ये कल को जहां भी जाएंगे फितना करेंगे, दुनिया पे जाएंगे या अर्थ पे आएंगे तो फितना करेंगे, ये चोरी करेंगे, जिना करेंगे, बदकारी करेंगे, माल हड़पेंगे, दूसरों के बच्चे मारेंगे, ये फसादी होंगे। पता है अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया? कि तुम वो नहीं जानते जो मैं जानता हूं इस आदम के बारे में या इस रूह के बारे में। 40 साल तक जब सारे फरिश्ते आए, जिन्नात आए, देखे, चले गए। 40 साल के बाद अल्लाह ताला ने सब जिन्नाओं को, सब फरिश्तों को एक जगह इकट्ठा किया, और एक वो होता है ना, क्या बातें बोलते हैं कि भाई अपनी चीज को बताना। जैसे फॉर एग्जांपल मैं जब कोई वीडियो लेक्चर बनाता हूं तो मैं कैसे स्टेटस डालता हूं कि यार ये मेरा वीडियो लेक्चर देख लो। अल्लाह ताला ने जब तख्लीक की, आदम को रूह फूकने का दिन था या आदम को जिंदा करने का दिन था, तो सबको बुलाया कि आओ देखो, मैंने एक गीली बदबूदार मिट्टी से एक नई स्पीशीज पैदा की। रूह फूकी। रूह फूकने का मतलब क्या हो गया? आदम की आंखों में रोशनी आई, आदम के लंग्स चलने लगे, आदम के रगों में खून दौड़ने लगा, आदम के न्यूरॉन काम करने लगे, आदम की मूवमेंट हुई। सब हैरान हुए। आप खुद अंदाजा लगाओ किस तरह से वो सीन क्या होगा। और तमाम फरिश्ते और जन्नात इस काम को होते हुए देख रहे थे और हैरान थे कि किस तरह से मेरा अल्लाह एक गीली मिट्टी से आदम को पैदा कर रहा था। बात समझ आई कि नहीं आई? हाँ सर, समझ आ गई। रूह फूकने के बाद अल्लाह ताला ने सबको हुक्म दिया कि मैं तुम सब का खालिक हूं और मैं तुम सबको हुक्म देता हूं कि झुक जाओ आदम के आगे, आदम को सजदा करो। किसी ने, किसी भी फरिश्ते ने, किसी भी जिन ने कुछ नहीं सोचा और आदम के सामने झुक गए, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म था। सब झुक गए सिवा इब्लीस और शैतान के। जब ये बात हुई तो अल्लाह ताला ने इब्लीस से पूछा कि क्यों? इब्लीस ने कहा कि मैं एक गीली बदबूदार मिट्टी से बने हुए पुतले को कभी सजदा नहीं करूंगा। मैं फायर से बना हूं। आई एम फायर, अपन फायर है, ये मिट्टी है, साइल है, इसके आगे सजदा नहीं करता। बोलता मैं हुक्म देता हूं। बोलता कोई भी हुक्म देना। बोलते तू लानती। अल्लाह ताला ने कहा तू लानती है। उसने कहा मैं बड्डा लानती। इब्लीस की शक्ल चेंज हो गई, वो हैवानों की तरह दिखने लगा। पहले अच्छा दिखता था। फिर ये हुआ कि इब्लीस ने कहा कि ऐ अल्लाह मुझे मोहलत दे कयामत तक की, ताकि मैं तुझे बता सकूं कि आदम और आदम की औलाद फसादी है। वो लड़कियों के पीछे भागेंगे, वो जिना करेंगे, वो बदकारी करेंगे, वो दौलतें कमाएंगे, वो पैसे कमाएंगे, वो बड़ी बड़ी लैंड इमारतें खड़ी करेंगे। अल्लाह ताला ने फिर हमारी सपोर्ट की कि तू नहीं जानता इनके बारे में जो मैं जानता हूं। देख अल्लाह ताला कितना कारसाज है, हमारी सपोर्ट कर रहा है। और हम छोटी से मामूला क्वेश्चन ना निकला है डड, हमें कुछ नहीं आता जी, हमसे कुछ ना पूछिएगा, कुछ नहीं। बट अल्लाह ताला ने हमारे लिए कहा कि तुम नहीं जानते। आज तू देखना क्या लाइट सेटअप है, क्या पैनल है, मतलब दुनिया में क्या क्या नहीं बनाया इंसानों ने। फसादी भी है। समझ आया कि नहीं आया? इसलिए अल्लाह पे बिलीव करो, उसके बारे में सोचो, उससे मोहब्बत करो, क्योंकि वो तुमसे मोहब्बत करता है। क्या डरना? और यार अल्लाह ताला इतना छोटा नहीं सोचते। वो नो तुम्हारा गला नहीं काटेंगे। गलती करते हो वापस उसके पास जाओ, वो तुम्हारे सपोर्ट में खड़े। ओके सर, जाएंगे। आज के बाद हम
اللہ تعالیٰ کو یاد کرے. اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا ہے دل سے, اس کے ساتھ کنیکشن بناؤ. اگر کنیکشن کسی کے ساتھ بنانا ہے, اگر ہیو اے ریلیشنشپ ود یور گاڈ, پھر دیکھو کیسے کام ہوتے ہیں. سمجھ آیا نہیں؟ ہاں سر. ابلیس نے کہا کہ پوری قیامت تک مجھے موقع دے کہ میں تجھے بتا سکوں کہ آدم کی اولاد اور آدم فتنہ ڈالیں گے دنیا میں, پیسہ کمائیں گے, دولت کمائیں گے, لینڈ آن کریں گے, جھگڑیں گے آپس میں, اس کی نسلیں آپس میں جنگ کریں گی. اللہ تعالیٰ نے کہا جا دیا موقع. جھگڑیں گے آپس میں, اس کی نسلیں آپس میں جنگ کریں گی. اللہ تعالیٰ نے کہا جا دیا موقع. بٹ میں یہ بھی بولتا ہوں کہ میں اس آدم کی نسل میں کے بارے میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. پھر آدم علیہ السلام کو جنت میں ڈال دیا گیا, اور آپ خود سوچو اللہ تعالیٰ نے جس کے سامنے پوری کائنات کو جھکایا ہوا, تو اس آدم کے ساتھ فرشتوں کا رویہ کیا ہوگا؟ سلام ٹھوکتے ہوں گے, اے آدم جا رہے ہیں, سلام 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 سلام, ایسے سلام ٹھوکتے ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے پروٹوکول دیا تھا. کیا پروٹوکول دیا تھا؟ کہ جھک جاؤ اس کے سامنے. تو آدم کو تو سلوٹ چل رہے ہوں گے, چل رہے تھے, اتنی عزت دی تھی. آدم عیش میں, دودھ کی ندیاں, ہوا مطلب محل, اچھی ہوا, کھجوریں, اچھا کھانا, میوے. بٹ آدم علیہ السلام کبھی کبھی غمگین ہو جاتے تھے, مطلب کھو جاتے تھے. یہ چیز جب اللہ تعالیٰ نے نوٹس کی تو ایک رات آدم کے لیفٹ سائڈ, اس طرف سے, لیفٹ سائڈ کی رب سے, جس کو ہم پسلی بھی بولتے ہیں, وہاں سے حوا کو پیدا کیا. اوکے, لیفٹ سائڈ سے کیوں پیدا کیا؟ کیونکہ یہ بڑا دل کے قریب ہوتی ہے. دل از اے کریٹیکل آرگن, امپورٹنس ہے دل کی کہیں نہ کہیں. اس لیے حوا علیہ السلام کی بھی امپورٹنس تھی آدم علیہ السلام کی. تو اس سے کافی میسج بھی کنوے ہوتے تھے. کیا؟ کہ جو لڑکے ہیں نا, ان کو ہمیشہ لڑکیوں کے ساتھ عزت سے پیش آنا. سمجھا کہ نہیں ہے؟ مطلب لڑکی آپ کو کس کس روپ میں ملے گی؟ ماں کے روپ میں. تو ماں کو جب بھی دیکھو اچھی نظر سے دیکھو. وہ جتنا پیار تمہیں کرتی ہے, ماں قسم اس کے آدھے پرسنٹیج تو ان سے پیار کرو. آگے سے بولو تو مت, یار تو نے کھانا کیسا بنایا, تو نے کپڑے نہیں پریس کیے, یہ کیا وہ کیا, صبح صبح مجھے اٹھایا نہ کر. ماں بہت پیار کرتی ہے بچے سے. تجھے ایک چوٹ آ جاتی ہے نا, وہ رونے لگ جاتی ہے. کبھی محسوس کرنا, اسکول میں پنگا ہو گیا, مما کو فون کیا, مما ننگے پاؤں آ جائے گی. میرے ساتھ ہوا ایسا, میں فیل کرتا ہوں, میں بولتا ہوں یار میں خود گناہ گار ہوں. بٹ جب میں مجھے پتا چلتا ہے کہ میرے سے کوئی گناہ سرزد ہوا ہے, میں واپس لوٹتا ہوں اپنے اللہ تعالیٰ کے پاس. آپ بھی لوٹو. اللہ کبھی توفیق نہیں چھینتا عبادت کی, نہیں تو سارے مر جاتے انسان. انسانیت پہ ہم کیا کیا گناہ نہیں کرتے, بٹ اللہ بڑا ہے, معاف کرنے والا ہے. بہن ہے, اسے اچھے سے بات کرو. غلطی کرتی ہے اس کو اچھے سے سمجھاؤ کہ بہن یہ چیز ہے, یہ چیز ہے, یہ چیز ہے, اس کو ایسے سولو کر. کہیں دیکھتے ہو کہ کوئی گندے ریلیشن شپ میں آ رہی ہے, کچھ ایسا ہے, اسے روکو, سمجھاؤ. یہ نہیں ڈنڈا لے کے کھڑا ہو جاؤ کہ میں تکی مارساں. میں نے کتنی ویڈیوز دیکھی ہیں کہ بھائی بہن کو مار رہے ہوتے ہیں. ایک ویڈیو میں نے دیکھی کہ بھائی پکڑتا ہے بہن کا فون, بات کر رہی ہوتی ہے کسی دوسرے لڑکے کے ساتھ, سامنے وہ گلے پہ پاؤں رکھتا ہے. یار اس سے اچھا یہ ہے اس کو سمجھا کہ تو ہماری عزت ہے. دیکھنا, ایک بار نہیں, 2 بار نہیں, 3 بار نہیں, 4 بار نہیں, 10ویں بار وہ سمجھے گی. بیوی بات سمجھ آئے گی نہیں. جب بیوی سے بات کرتے ہو تو اچھے سے بات کرو. کل کو آپ کی بیویاں بھی ہوں گی, بیوی ہوں گی, اچھے سے بات کرنی ہے اس سے, اچھے سے سمجھانا ہے. سمجھ آیا کہ نہیں آیا؟ اپنے ماں باپ کو یہ ویڈیو دکھاؤ,
ٹھیک ہے, میں بہت سارے پیرنٹس ایسے دیکھتا ہوں جو گالی بکتے ہیں, گالی بولتے ہیں اور ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ گالی نہ دے. ایسا ہو سکتا ہے کبھی؟ جو بیجتے ہو وہی کاٹو گے نا. آم کا بیج آم کا پیڑ ہی. آپ کیوں ایسا سمجھ رہے ہو کہ بھائی یہ والا بیج مطلب آم کا بیج سیب اگائے گا؟ کبھی نہیں. should I repeat? No. کل کو بیٹی ہوگی, آئے ہائے پیار کرنا ہے اس سے. یہ نہیں ہے کہ جکڑوں کی طرح تن جانا کہ ہاں ادھر نہیں جانا, ادھر نہیں جانا ہوتا نہیں. اس کو پڑھانا ہے. ایک بیٹی پڑھتی ہے نا پوری نسلیں سدھرتی ہیں. سمجھ آئے کہ نہیں؟ اس لیے لیفٹ سائڈ دل کے پاس سے لڑکی کی تخلیق کی گئی ہے. یہاں سے صبح ہوئی تو آدم نے حوا علیہ السلام کو دیکھا اور دل کو چین آیا کہ یار میرے جیسا کوئی ہے. اور آدم حوا علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کپڑوں میں پیدا کیا ہے. مطلب ان کو ان کے ایسا بندہ سوچ سکتا ہے کہ شاید ان کا پتلا بنا ہوگا, ان کے اوپر کپڑے نہیں ہوں گے. ان کے کپڑے تھے پہلے سے. آدم علیہ السلام خوش. ابا کو اماں ملی تو ابا خوش ہو گئے. خوش ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے دیکھا وہ بھی خوش ہو گئے. اپنی اسپیشیز کریٹ کی تھی, آج بہت خوش تھی, وہ بھی خوش تھے. یہ خوشی دیکھ کے دونوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا اور ان کا نکاح کروایا. جب نکاح ہوا تو اللہ تعالیٰ نے آدم سے کیا مانگا؟ شادی پہ کیا دیتے؟ بولو ذرا کمنٹ سیکشن میں تو بولو, کیا دیتے؟ حق مہر دیتے. حق مہر میں اللہ تعالیٰ نے مانگا آدم سے کہ کیا تو کیا حق مہر دے گا. آدم نے سوچا یار جنت میں ہیرے ہیں, جواہرات ہیں, پلیٹینیم ہے, گولڈ ہے, سلور ہے, اٹھا کے دے دیں گے کچھ نہ کچھ. بٹ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ایک بار میرے لاسٹ نبی پہ محمد اور رسول اللہ پہ درود پاک پڑھے. یہ حق مہر تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں کیا چیز ہے لوہو قلم تیرے ہیں. سمجھ میں آیا؟ چمچ میں پڑا کچھ؟ should I repeat? No sir. جب ایسا ہوا تو اللہ تعالیٰ نے آدم اور حوا علیہ السلام کو جنت میں چھوڑ دیا اور وہ اچھے پروٹوکول کے ساتھ رہتے تھے. مطلب ہر فرشتہ ہر جن ان کی عزت کرتا تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے وہ سٹیج دی تھی ان کو. مطلب وہ لیول ان کو دیا تھا. should I repeat? وہ لیول تھا ان کا. اور اللہ تعالیٰ نے بولا آپ کچھ بھی کرو, کھاؤ پیو, اس محل میں جاؤ, اس محل میں جاؤ, فرشتوں سے بات کرو, ڈسکشن کرو, بٹ ایک کام نہیں کرنا. یہ پیڑ ہے, یہ سامنے پیڑ ہے, اس پیڑ کا پھل نہیں کھانا. اب اس پھل, یہ کون سا پیڑ ہے قرآن پاک میں اس میں کوئی بھی ذکر نہیں ہے, بٹ پیڑ ہے, اس کا پھل نہیں کھانا. انسان کا دماغ فطوری ہے. اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کیوں منع کیا. پھر شیطان کے وسوسے آنے شروع ہو گئے. شیطان آدم کے دماغ میں ڈالے کہ بھائی اگر تو نے اس پیڑ کا پھل کھایا تو ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے گا, تو فرشتوں کی طرح دکھنے لگ جائے گا. فرشتے نور تھے. آدم کو بڑا میں فرشتے دسا. اس نے یہ ڈسکس کیا حوا کے ساتھ کہ یار کہیں نہ کہیں اس پھل میں نا کچھ طاقت وغیرہ ہے, ہم فرشتوں کی طرح دکھنے لگ جائیں گے, کیا کریں, کھائیں نہ کھائیں. تو حوا نے کہا کھا لیتے ہیں. نہیں, اللہ کا حکم ہے, نہیں کھائیں گے. ایسے ہی چلا, شیطان کے وسوسے بڑھنے لگے. اب شیطان نے وعدہ کیا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ میں آدم کو پھنساؤں گا اور اس کی نسل کو بھی پھنساؤں گا. جو میرے ساتھ ہوگا وہ جہنم میں جائے گا, جو تیرے ساتھ ہوگا جنت میں جائے گا. اب یہاں پہ 6-7 دن گزرے. جب وسوسوں کا ایک پیک لیول پہنچا تو آدم نے پھل توڑا اور اس کے کیے 2 ٹوٹے, ایک حوا کو اور ایک اپنے. جیسے دونوں نے کھایا ان کے کپڑے ان کے تن سے اتر گئے. مطلب ان کی بے عزتی ہوئی. اللہ تعالیٰ نے کتنے اچھے سے ان کو تخلیق کیا, کتنی زیادہ عزت دی. ایک غلطی کرنے پہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو بے عزت کر دیا. مطلب ہمارے ماں باپ کو بے عزت کر دیا.
اب اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا، اب آدم کو اس کا احساس ہوا کہ ہم دونوں سے غلطی ہوئی ہے۔ اللہ کو بھی اپنی طرح کی جگہ تھوڑا بہت دکھ لگا ہوگا، یار اتنے اچھے سے میں نے ان کو تخلیق کیا، ایک حکم دیا کہ یہ چیز ماننی ہے، بٹ انہوں نے وہ بات مانی نہیں۔ تو اللہ نے حکم کیا کہ آج کے بعد تم جنت میں نہیں رہو گے۔ کہاں رہو گے؟ دیٹ از پلانٹ ارتھ پہ رہو گے۔ اوکے، تو وہ پلانٹ ارتھ پہ ڈال دیے گئے۔ اب آدم نے کیا کیا؟ آدم نے 40 سال اللہ تعالی سے معافی مانگی کہ یا اللہ میں گناہگار ہوں، یا اللہ میرے سے گناہ ہوا ہے، مجھے معاف کر دے میرے رب، میں مانتا ہوں میں بدکار ہوں، میں نے پھل کھایا ہے، مجھے معاف کر دے، بس تو مجھے معاف کر دے، مجھے جنت میں نہیں جانا، بس تو مجھے معاف کر دے۔ آدم اور حوا دونوں نے اپنے اللہ سے معافیاں مانگی۔ 40 سال کے بعد آدم کی دعا قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے آدم سے کہا کہ میں تمہیں معاف کرتا ہوں اور تا قیامت تک تم اسی دنیا پہ رہو گے، اور رزق کا وعدہ تو میرے اللہ نے کر رکھا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ جب تم گمراہی کے راستے پہ جاؤ گے تو میں بیچ بیچ میں اپنا خلیفہ مطلب اپنا نبی، اپنا پروفٹ بھیجتا رہوں گا تاکہ تمہیں یاد دلا سکوں کہ تمہیں میں نے کس طرح سے پیدا کیا تھا، تم مت بھولنا۔ آدم کو اس وقت صرف اپنی معافی کی فکر تھی، آدم کو یہ فکر نہیں تھی کہ مجھے واپس جنت میں جانا ہے۔ آدم بس یہ چاہتے تھے کہ میں اللہ کے نظروں میں واپس وہ عزت پالوں جو عزت میرے اللہ نے شروع میں دی تھی۔ اس سٹوری سے ہمیں یہ بھی پتا چلتا ہے کہ ابلیس نے جب گستاخی کی تو اس نے معافی نہیں مانگی، آدم نے جب گستاخی کی تو اس نے معافی مانگی، اور اللہ نے وقت کے ساتھ آدم کو معاف اور عزت دونوں بخشی۔ مطلب یہ بات کہنا میرے حساب سے غلط ہے کہ تم جب گناہ کرتے ہو تو اللہ سے دور ہو جاتے ہو۔ میں مانتا ہوں گناہ کرنا سرزد ہے، آدم سے بھی گناہ ہوا ہے، بٹ اس کا یہ مطلب نہیں کہ تمہارا اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ تم ایک قدم اللہ کے ساتھ طرف بڑھاؤ گے تو مجھے لگتا ہے کہ اللہ تمہاری طرف 1000 قدموں سے آگے آئے گا۔ جب بھی گناہ کرو، جب بھی ڈی موٹیویٹ ہو، جب بھی تمہیں لگے کہ دنیا بیکار ہے، مجھے کتنی بار لگتا ہے کہ دنیا بیکار ہے، اپنے اللہ کی طرف آؤ، اپنے اللہ کی طرف آؤ، اپنے بھگوان کی طرف آؤ۔ میری بات اچھے سے سمجھو کہ وہ اتنا چھوٹا دماغ نہیں رکھتا، وہ اتنی چھوٹی سوچ نہیں رکھتا، اس کو پتہ نہیں کیا چیز تم میں پسند آ جائے۔ میں آگے آپ کو بہت ساری پروفٹ کی ایسی سٹوری بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی سی چیز پہ اس انسان کو بخش دیا۔ آپ خود سوچو، دنیا کا کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں ابلیس نے اللہ کے لیے سجدہ نہ کیا ہو، بٹ ایک کوتاہی، ایک نافرمانی پہ اللہ تعالیٰ نے اس کو جنت سے نکال دیا۔ اس کے لیے ہمیشہ کے لیے نفرت اپنے اندر پال لی۔ آپ خود سوچو اس چیز کو کہ ہمارا اللہ ہمارے لیے کیا سوچتا ہے۔ تو اس سٹوری سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اگر غلطی کرتے ہو اللہ تک کی طرف دوبارہ جاؤ، دوبارہ اللہ تعالیٰ سے بولو کہ یا اللہ دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ شیطان نہیں بنو، سمجھ آئی؟ غلط چیزوں سے بچو،
میں بھی آپ کی عمر سے ہو کے آیا ہوں. مجھے بھی پتا ہے ٹین ایج کے دوران انسان جانتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے بٹ تب بھی اسی کی طرف دوڑتا ہے. آپ بچ سکتے ہو اگر آپ کنیکٹڈ ہو اپنے گاڈ سے. بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ یہ من میں رکھو, یہ اپنے دلوں میں ڈال لو کہ ہم دن میں کم سے کم 5 بار اپنے اللہ کو یاد کریں گے. سنتے نہیں پڑھ سکتے تو ایٹ لیسٹ 5 رکعت نماز پڑھیں گے. اور اگر کوئی ہندو یا سکھ اسٹوڈنٹ کوئی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے تو پلیز آپ بھی اپنے گاڈ کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں, کیونکہ میں نے ابھی بولا کہ ہم سب ایک ہی باپ کی اولاد ہیں, اور یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم نبی کی اولاد ہیں. باقی نئی سٹوری کے ساتھ, نئے پروفٹ کے ساتھ ملتے ہیں کسی اور نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اللہ راکھا, شبھ راتری, جے ہند. ہوپ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے. آپ کوئی بھی سجیشن ہو, کسی بھی چیز کو لے کے سجیشن ہو, پلیز کمنٹ سیکشن میں بتائیں. باقی اللہ راکھا, شبھ راتری, اور ہمیشہ محنت کرتے رہے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو ضائع نہیں کرتے.